बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। दूसरा, जेडी वेंस के मुताबिक ये मुतालबा था कि अफसूदा यूरेनियम जो ईरान ने तैयार की हुई है 60% तक, वो यूरेनियम अमेरिका के हवाले कर दी जाए। इस पे भी ईरान राजी नहीं हुआ। तो इन दो चीज़ों के ऊपर वो कहते हैं जी डेडलॉक है। रशिया ने कहा था कि यूरेनियम हम ले जाते हैं, उनकी ईरान से बात हुई होगी, इसी सूरत में उन्होंने ये बात की, वरना इतना बड़ा दावा जो है वो रशिया कर नहीं सकता। अमेरिका नाज़रीन तनहा होता जा रहा है, उसका अकेलापन अब दिखाई दे रहा है। तमाम तरफ से इस बात पे जोर दिया जा रहा है कि मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए जाएं। मुझे उम्मीद है कि मुज़ाकरात दोबारा शुरू होंगे। अमेरिका मार खा के आए, चाहे मार के आए, चाहे अमेरिका ताखीर से आए या जल्दी आए, अमेरिका को इन मुज़ाकरात में दोबारा आना पड़ेगा। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से भी ये मुतालबा किया गया कि मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए जाएं। जितने भी अमेरिका के मादी के इत्तेहादी हैं वो सारे भी ये कह रहे हैं कि मुज़ाकरात दोबारा शुरू किए जाएं। इटली की वज़ीर आज़म है जॉर्जिया मेलोनी। ये खातून आपको याद होगी, जब शहबाज शरीफ साहब डोनाल्ड ट्रंप को सलूट मार रहे थे ना, जब शहबाज शरीफ साहब डोनाल्ड ट्रंप की तारीफों में ज़मीन और आसमान के कलाबे मिला रहे थे, तो पीछे एक खातून लीडर खड़ी थी, वो इटली की वज़ीर आज़म थी। उन्होंने मुंह पे हाथ रख लिया था कि यार ये क्या बंदा है, ये किस तरह की शख्सियत है, ये क्या कर रहा है। क्या किसी भी लीडर को इस तरह कार्टून बनना ज़ेब देता है? क्या कोई भी लीडर इस लेवल के जूते पॉलिश आलमी सतह पे आकर कर सकता है? वो खातून बहुत परेशान थी, जिसका नाम है जॉर्जिया मेलोनी। ये इटली की वज़ीर आज़म है। अब उन्होंने एक बड़ा जुर्रतमंदाना स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा जी कि इसराइल के साथ दिफाई मुआहदा वो मनसूख करने जा रहे हैं। यानी इटली के साथ इसराइल का एक दिफाई मुआहदा था। याद रखिएगा, ये दोनों ममालिक मेडिटेरियन सी के ऊपर है। सामने वाली साइड पे जो है वो इसराइल है, उसके बाद एक इस तरफ तुर्की है, तुर्की के साथ यूनान है, फिर ऊपर आपका इटली, स्पेन, ये सारे ममालिक जो हैं ये इसी समंदर के ऊपर है, मेडिटेरेनियन सी के ऊपर। तो इसमें जो इटली की वज़ीर आज़म है, उन्होंने अब इसराइल के साथ दिफाई मुआहदा मनसूख करने का ऐलान कर दिया है। ये एक झटका है इसराइल के लिए, अमेरिका के लिए भी झटके पे झटका आ रहा है। देखें ना, वहाँ पे जो डोनाल्ड ट्रंप का सबसे फेवरेट हंगरी का वज़ीर आज़म था, वो फारिग हो गया। 16 साल तक वो इक़्तिदार में रहा और बिलाखिर वो फारिग हो गया। और हंगरी का जो इलेक्शन है वो इसकी एक मिसाल है कि यूरोप के अंदर अमेरिका का असर रसूख खत्म हो रहा है। खासतौर पे डोनाल्ड ट्रंप की मुखालफत वहाँ इतनी ज़्यादा है कि जो भी डोनाल्ड ट्रंप की मुखालफत करता है वो वहाँ पे मकबूल हो जाता है। और इसमें जो सबसे ज़्यादा लीड ली हुई है वो स्पेन के वज़ीर आज़म पेड्रो ने ली हुई है। और वहाँ के लोग बड़ा फ़ख्र करते हैं इस बात के ऊपर, वो बहुत ज़्यादा फ़ख्र करते हैं कि जनाब हमें फ़ख्र है कि हमारा वज़ीर आज़म इतना डट कर, इतना मजबूती के साथ खड़ा है। अब नाज़रीन, कुछ चीज़ें पाकिस्तान के अंदर से हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको पाकिस्तान में बताऊं कि हुकूमत ने एलानिया लोड शेडिंग का आगाज़ कर दिया है। एलानिया लोड शेडिंग की वजह बताऊं नाज़रीन क्या होती है। लोड शेडिंग की जो सबसे बड़ी वजह होती है वो होती है कि आप बिजली पैदा नहीं कर पा रहे होते, या आपकी उतनी बिजली पैदा करने की कैपेसिटी नहीं होती जितनी बिजली आपको चाहिए होती है। लेकिन पाकिस्तान में सिलसिला इसका उलट है। पाकिस्तान की जो बिजली पैदा करने की सलाहियत है वो ज़रूरत से दुगनी से भी ज़्यादा है। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान को जितनी बिजली चाहिए, अगर पाकिस्तान को 100 मेगावाट बिजली चाहिए तो पाकिस्तान के पास 250 मेगावाट बिजली पैदा करने की सलाहियत है, कैपेसिटी है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि पाकिस्तानी हर महीने 250 मेगावाट के हिसाब से ही पैसे देते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो सलाहियत है पाकिस्तान की बिजली पैदा करने की, पाकिस्तानी जो बिजली खरीदते हैं उसके पैसे नहीं देते, पाकिस्तान जो बिजली बनाने की सलाहियत है उसके पैसे देते हैं। फिर ऐसे मुल्क में लोड शेडिंग नहीं हो सकती। आप लोड शेडिंग नहीं कर सकते क्योंकि आपकी इजाफी सलाहियत है और आप सलाहियत के पैसे ले रहे हैं, बिजली के पैसे नहीं ले रहे। मिसाल के तौर पे आप एक दुकान पे जाते हैं, उस दुकान की सलाहियत है कि वो रोजाना 100 अंडे बेच सकता है, दुकानदार 100 अंडे रोजाना बेच सकता है। आपकी जरूरत जो है वो 10 या 15 अंडों की है, लेकिन आपको रोजाना उसे 100 अंडों के पैसे देने पड़ेंगे, चाहे आप उसे 5 अंडे लें, 10 अंडे लें, 20 अंडे लें, 40 अंडे लें, आपको पैसे उसको 100 अंडों के देने पड़ेंगे क्योंकि उसकी सलाहियत है कि वो 100 अंडे रोजाना की बुनियाद के ऊपर बेच सकता है। ये उसकी कैपेसिटी है। ये है कैपेसिटी पेमेंट जो आप हर मर्तबा अदा करते चले आ रहे हैं और आप आइंदा भी अदा करेंगे। अब मजे की बात यह है कि वो जो अंडे आप ले रहे थे ना, उसमें से भी उन्होंने कहा जी हमने आपको नहीं देने। वहां पे भी लोड शेडिंग होगी बिजली की शुरू। अब उन्होंने बिजली की लोड शेडिंग शुरू कर दी है, हालांकि कैपेसिटी है इजाफी और बिल भी है इजाफी। आप 1 यूनिट इस्तेमाल करते हैं, कम से कम 3 यूनिट के आप पैसे देते हैं, लेकिन इसके बावजूद आपकी बिजली की कीमतें 3 से 4 गुना बढ़ाई गई। फिर आप 1 के बजाय 3 यूनिट के पैसे देते हैं और इसके बावजूद पाकिस्तान में लोड शेडिंग की जा रही है। रीजन क्या है कि अवाम को टके का फायदा ना हो और हमें टके का नुकसान ना हो। ये जितने आईपीपी है ना, ये सारे हुकूमत के नाक के बाल हैं। इन सबको लाया कौन था? नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। इन लोगों ने ये इसके सारा का सारा मुनाफा खाया ना, इन्होंने पैसा खाया।
تو یہ جو پیسہ انہوں نے کھایا، جن لوگوں کو یہ لے کر آئے گارنٹیاں دے کر، ان کا نقصان تو نہیں ہونے دیں گے، اتنا سا بھی نہیں ہونے دیں گے۔ آپ کو پتا ہے یہ کاروباری لوگ یا آئی پی پی یہ لوگ نقصان کسے سمجھتے ہیں کہ جی پچھلے مہینے ہمارا منافع تھا 10 ارب کا، اس مہینے 9 ارب کا منافع ہوا، ہمیں 1 ارب کا نقصان ہو گیا۔ یہ نقصان اسے کہتے ہیں۔ یہ نقصان اسے نہیں کہتے کہ ہمارا لاس میں چلا گیا۔ عام آدمی کا نقصان تو یہ ہوتا ہے نا، اس نے 100 روپے کی چیز بنائی، اس کی 90 کی بک گئی تو اس کا 10 روپے کا نقصان ہو گیا، اور اس کی چیز جو 110 کی بک گئی تو 10 روپے کا فائدہ ہو گیا۔ ان کا یہ نہیں ہے، ان کا منافع جو ہے، اگر انہوں نے 100 روپے کی چیز بنائی اور 200 کی بکی تو 100 روپے کا فائدہ ہو گیا۔ اگلے مہینے 190 کی بکی تو یہ کہیں گے کہ 100 کی ہم نے بنائی تھی، ہماری 190 کی بکی ہے، ہمارا تو جناب 10 روپے کا نقصان اس لیے ہو گیا کہ پچھلے مہینے ہم نے 200 کی بیچی تھی۔ یعنی یہ قوم کو جو پہلے نچوڑ رہے تھے، اب وہ نچوڑنے میں چند فیصد کا فرق آیا تو انہوں نے کہا یہ بھی قوم پہ ڈالو، ہم نے یہ بوجھ نہیں اٹھانا۔ یہ ان کے حالات ہیں۔ اور آج پاکستان میں کامیابی پتہ کسے سمجھتے ہیں؟ آپ کے بڑے بڑے دانشور، آپ کے بڑے بڑے لوگ، بڑے طاقتور لوگ، وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کیونکہ سعودی عرب پاکستان کو قرضہ دینے والا ہے۔ یہ خبر بھی آئی ہوئی ہے، یہ پاکستان کے تمام اخبارات میں ہر جگہ پہ یہ خبر خاص طور پہ چھپوائی گئی ہے کہ پاکستان پریشان نہ ہو، سعودی ولی عہد کی جانب سے 3 ارب ڈالر ڈپازٹ کرانے کا اعلان۔ یہ کوئی پاکستان کو پیسے مل نہیں جائیں گے، نہ یہ کوئی سرمایہ کاری ہے، یہ صرف سعودی عرب اپنے بینک سے پیسے نکال کے ہمارے بینک میں رکھ دے گا، یہ صرف ڈپازٹ ہے، اور ہم نے پیسہ واپس کرنا ہے UAE کا، اور یہ پیسہ ہم نے سعودی عرب کا واپس کرنا ہوگا۔ ہو سکتا ہے اس پیسے کے اوپر ہمیں سود بھی دینا پڑے، آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چل جائے گا۔ اب ہم سعودی عرب سے پیسہ لے رہے ہیں، ہمارے لوگ بغلیں بجا رہے ہیں، بہت بڑی کامیابی، بہت فٹے منہ تڈا۔ یہاں پہ SIFC نامی ادارہ بنایا گیا، اس کے اوپر ریٹائر اور حاضر ڈیوٹی جرنیلوں کو بٹھایا گیا، پورا کا پورا ادارہ کنٹرول کیا گیا فوج کے ذریعے سے، فوجی جرنیلوں کے ذریعے سے، اور اس ادارے کو پاکستان کے تمام ادارے دے دیے گئے۔ یعنی سیاحت ان کے پاس، معدنیات ان کے پاس، زراعت ان کے پاس، ہر چیز انرجی سب ان کو دے دیا گیا، سارا کنٹرول ان کے پاس ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ پاکستان میں سینکڑوں ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری آنے والی ہے، ٹکے کی سرمایہ کاری پاکستان میں نہیں آئی، کوئی پاکستان کے اندر سرمایہ کاری نہیں آئی۔ اتنی بڑی ناکامی پہ بولنے کی بجائے یہ کہہ رہے جی ادھار پیسے مل کے پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ شاباش، یہی آپ سے توقع تھی، اسی طرح کی خبریں آپ نے دینی تھی۔ ماضی میں ہم بھی یہی سمجھتے تھے کہ یہ بہت بڑی کامیابیاں ہوتی ہیں، سب کی آنکھوں پہ انہوں نے پٹیاں باندھی ہوئی تھیں، لیکن قوم کی آنکھوں سے پٹی اتر گئی ہے، لیکن ہمارے چند دانشور جو ہے نا، ان کی آنکھوں سے پٹی نہیں اتر رہی، وہ وہیں پہ کھڑے ہیں جہاں پہلے کھڑے تھے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ ظلم پہ ظلم، ظلم پہ ظلم، وہ جو مقدمہ 10 منٹ میں ہو جانا چاہیے، 1.5 سال سے اس کو لٹکایا ہوا ہے، اور اب عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ایک اور کیس پرانا یہ چلاتے رہتے ہیں فورن فنڈنگ کا، اس کے اندر مرکزی ملزم بنا دیا۔ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں، ہم نے اس پورے کیس کو سٹڈی کیا تھا۔ پاکستان میں بے شمار لوگ، بہت سارے صحافی آپ کو یہ بتائیں گے جو صحیح رپورٹنگ کریں گے کہ اگر پاکستان میں کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کی فنڈنگ سب سے زیادہ شفاف ہے، سب سے زیادہ نیٹ اینڈ کلین اور کلیئر ہے، تو وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، اور کسی پولیٹیکل پارٹی میں اتنی شفافیت نہیں تھی۔ یہ PMLN، یہ پیپلز پارٹی یا باقی جماعتیں، فضل الرحمان، یہ تو حساب ہی نہیں دے سکتے، بتا ہی نہیں سکتے کہ پیسہ آیا کہاں سے گیا کہاں پہ۔ پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایک روپیہ ڈاکومنٹڈ تھا، لیکن اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو ملوث کیا گیا۔ اب عمران خان کے اوپر یہ بھی ایک کیس چلانے کی بات کر رہے ہیں۔ عمران خان کی بہن نے بتایا کہ سلمان صفدر کو عمران خان نے بتایا کہ پہلا انجیکشن لگنے کے بعد آنکھ میں تھوڑی بہتری آئی، اس کے بعد سے کوئی بہتری نہیں آئی۔ آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں، مجھے اس آنکھ سے آپ نظر نہیں آ رہے، نہ میں اس آنکھ سے پڑھ پا رہا ہوں۔ پمس کے ڈاکٹر عارف نے کہا کہ یہ آنکھ مستقل ڈیمیج ہو چکی ہے اور اس سے بہتر اب نہیں ہوگی۔ یہ عمران خان صاحب کی حالت کی ہے انہوں نے۔ پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر، اسے جیل کے اندر ایک آنکھ سے نابینا کرتے چلے جا رہے ہیں، اور اس کی جان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کی تاریخ میں جس لیڈر نے پراپر چیلنج کیا اور پاکستانیوں نے اس کو تسلیم کر لیا اور پاکستانیوں نے اس کے موقف کو سمجھا، وہ عمران خان ہے۔ عمران خان نے وہ سمجھا دیا قوم کو جو کوئی نہیں سمجھا پایا تھا۔ اس وجہ سے عمران خان صاحب سے شدید دشمنی نکالی جا رہی ہے، اور لگاتار یہ کیا جا رہا ہے، لگاتار کیا جا رہا ہے۔ اور لا کر مسلط کنہیں کیا؟ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، نالائکوں کو۔ وہ اپنی مرضی کے سروے کرا کے چڑھائی جا رہے ہیں، جناب میں 100% مقبول ہو گیا، میں 70% مقبول ہو گئی، میں 90% مقبول ہو گیا، DGI کہتے ہیں 97% مقبول ہو گیا، 93% مقبول ہو گیا۔ اور خانہ خراب الیکشن کراؤ ملک میں، تمہیں لگ پتہ جائے گا۔ یہ مقبولیت کے دعوے جو ہے نا، یہ 2024 میں بھی کیے جا رہے تھے، یہ بڑی چھلانگیں لگا رہے تھے اپنے پرائیویٹ سرویز کروا کے۔ اگر اتنے ہی مقبول ہو گئے تو عمران خان کو ایک دن کے لیے صرف جیل سے باہر نکالو، تمہیں پتہ چل جائے گا تم کتنے مقبول ہو۔ ایک دفعہ پاکستان میں الیکشن کرواؤ فری اینڈ فیئر، تمہیں پتہ چل جائے گا تم پاکستان میں کتنے مقبول ہو۔ ابھی یہ ایک اور خبر ہے، اسد اللہ خان صاحب نے دی، ان کا کریڈٹ ہے کہ بلاول زرداری کی پیپلز پارٹی نے ورلڈ بینک کو بھی 5 ارب کا چونا لگا دیا، یعنی ورلڈ بینک کو بھی ٹیکہ لگا دیا انہوں نے، اندازہ کریں آپ۔ اور ان کو لا کر مسلط کیا عاصم منیر صاحب نے۔
पीपल्स पार्टी ने सिंध सोलर एनर्जी प्रोग्राम और रोशन सिंध में मुबैना करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग की है और दुबई में जायदादें बनाई गई हैं। इस केस में ओमनी ग्रुप और चंद बासर सियासी खानदान के नाम हैं। जनाब ये खबर दी असदुल्ला खान साहब ने। अब आप बताएं कि ऐसे लुटेरों को लाकर मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया, और किया किसने? पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने। तो एक बात तो आप क्लियर कर लें कि फौज का ये मसला ही नहीं है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का ये मसला ही नहीं है कि पाकिस्तान में करप्शन क्यों है। उन्हें ये प्रॉब्लम नहीं है। वो ये कहते हैं कि हमें कोई ना पकड़े, हमें कोई ना पूछे, जितनी मर्जी करप्शन करो, जो मर्जी करो पाकिस्तान में, हमें कोई ना पूछे। जब भी उनकी तरफ कोई पूछेगा या उनसे बात करेगा, वो फौरी तौर पर रिजीम चेंज कर देंगे, और इसके लिए उन्हें किसी के भी दरवाजे पे दस्तक देनी पड़े, वो भी जाके वो दे देंगे। अपना मुफाद है, अपनी एक्सटेंशन है, अपनी नौकरी है, अपना इस्तेसना है। इससे बाहर ना ये माजी में निकले, ना ये अब निकल रहे हैं, ना इनके निकलने की कोई तवक्को है। अवाम ही इनको पकड़ के निकालेगी तो निकालेगी। अब तक के लिए इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।